एमलियों में काबू की वजह यह है कि ये बीमारी दूसरों में हो तो कुछ और किस्म के तारुफ कूदते हैं, जिसकी वजह में नेकी हो वो लाशऊर से वही नेकी उभरती है और बीमारी का इजहार बन जाती है। लेकिन जो खुदा तआला रोया दिखाता है उसमें कुछ घुंडियां होती हैं और बसा औकात रोया देखने वाले को उस घुंडी की समझ नहीं आती। जिस तरह हजरत यूसुफ ने बड़ी सादगी से अपने बाप से पूछा कि मैंने देखा ये मेरे चांद सितारे में सजदा कर रहे हैं, हालांकि आपके मिजाज में ये बात थी ही नहीं, वहम गुमान भी नहीं था, तो खुद घुंडी की समझ नहीं आई कि क्या बात है। फिर वो अहले इल्म से पूछते हैं और इसमें खुद जाहिर होना जरूरी नहीं है। बाज़ दफ़ा बड़े बड़े अहले इल्म अपने मुतल्लिक रोया को चूंकि नफ्स ने ही बनाई होती और खुदा ताला ने तसव्वुफ किया होता है, पूरा समझ नहीं सकते। इसलिए हज़रत इमाम अबू हनीफा की रोया जो है मसलन वो कब्र खोद के हड्डियों हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हड्डियों में से बाज़ों को पसंद करना, बाज़ों को नापसंद करके फेंक देना, उनकी जिंदगी में तो ज़लज़ला तारी हो गए डर के मारे कि ये मैं क्या कर गया और क्या मेरी हालत ऐसी है। उस पर इब्न सिरीन थे या कौन थे मुझे याद, इब्न सिरीन ही थे जिन्होंने उस रोया की ताबीर की, बड़े मशहूर थे ताबीर में। ये तो मुबारक हो, तुम तो फ़कीह हो, अल्लाह ने तुम्हें इल्म अता फरमाया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जो सच्ची बातें मंसूब होंगी उनसे इस्तेंबात करोगे और जो झूठी बातें मंसूब होगी उनको रद्द कर दिया करोगे। तो कितनी अजीब शान ताबीर निकली है। इब्न सिरीन मुअब्बरीन में से आपके नुक्ता निगाह से गालबन ज़्यादा मुतालिया के लायक हैं, क्योंकि अगर आपने मैकेनिकली सीखना हो कोई तरीका, बाकी बातें मैंने बयान कर दी, उनमें से एक और बात भी बयान करने वाली है कि ताबीर फिर अपने साथ कोई निशान भी रखा करती है और वो निशान जो है वो बाद में पूरा होकर साबित करता है कि रोया भी सच्ची थी, ताबीर भी सच्ची थी और बगैर निशान के अल्लाह की तरफ से पैगाम नहीं मिला करता। उस पैगाम में ज़रूर कोई ना कोई निशान साथ मुदगम होता है, मख्फी होता है या बाज़ दफ़ा ज़ाहिर भी। मसलन हज़रत इब्राहीम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने खुद जिस रोया की ताबीर की उसका ताल्लुक अगले 7 साल बल्कि 8 साल से था और उस वक्त उसके आसार कोई भी ज़ाहिर नहीं हुए थे और बादशाह वक्त को दिखाई गई, इसलिए कि बादशाह जिम्मेदार है अपनी रियाया के खुराक का, उसकी देखभाल का। इसलिए अल्लाह ताला ने बादशाह को दिखाई और गैर बादशाह को दिखाती तो बादशाह उस पर अमली न दिखाई जाती रोया तो उस पर बादशाह अमली न करता, रोया का पैगाम भी बेकार जाता। इसलिए वो जो बाद के हालात जाहिर हुए हैं 7-8 साल तक मुसलसल, वो बता रहे हैं कि ताबीर भी सच्ची थी, रोया भी सच्ची थी। तो ये भी एक तरीक़ा है रोया के पहचानने का। अगर फ़ौरन आप एक ताबीर कर देते हैं और वो बाद में जाकर गलत साबित होती है तो खुद पता चल जाएगा। और ताबीर अजीब हो, उसके कोई आसार ना हो और फिर इस तरह ज़ाहिर हो कि उसका रोयाबीन के अपने तसर्रुफ से कोई ताल्लुक़ ना हो, उसकी जो इख्तियारात का दायरा है उससे बाहर वाक़या हो, तो वो कतई तौर पर साबित हो जाएगा कि ये सच्ची रोया है। मगर जो मैकेनिकल तरीके हैं स्कूल की तालीम के ज़रिए जो आप सीखते हैं चीज़ें, उनमें इब्न सिरीन का तरीक़ बहुत अच्छा है। वो मुख्तलिफ़ इम्कानात बता देते हैं कि अगर रोया में मसलन दांत देखो तो दांत का ये मतलब भी है, ये मतलब भी है, ये मतलब भी है। अगर दांत निकाल के हाथ में पकड़े रखो तो ये एक नेमत है, अगर फेंक दो तो किसी प्यारे की ज़िंदगी का नुकसान भी हो सकता है, वगैरह वगैरह। तो ये जो इब्न सिरीन है और एक और इमाम है शिया इमाम बाकर, उनकी रोया की ताबीर भी ताबीर जो तासीरुल अनाम में दर्ज हैं, उनसे मालूम होता है कि उनको भी अल्लाह ताला ने ख़ास इसका इल्म और फ़न बख्शा था। तो उन किताबों उनके मुतालिया करें उन रोयों का,
جن کے متعلق تعبیروں کی کتابوں نے ان کے واقعات محفوظ کیے اور پھر اعلیٰ روحانی درجے رکھنے والے معبرین نے تعبیریں کی، ان پر غور کریں، اور یا پھر حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے جو تعبیریں فرمائیں اپنی رویا کی اور دوسروں کی، ان سے سیکھیں طریقہ۔ بہت دلچسپ فن ہے یہ، مگر جیسا کہ میں نے بتایا ہے اصل میں تو ودیعت ہوتا ہے۔ ہمارے سید نعیم شاہ صاحب یہاں رہتے ہیں لندن میں، آپ کے واقف ہیں کہ نہیں؟ ہاں، ایک دفعہ حضرت سید میرا پا کے گھر حضرت صاحب کی باری تھی، اور کھانا دوپہر کا کھانا اکٹھے کھاتے تھے، چوکیاں بچھی ہوتی تھی اس زمانے میں، کچے مکان تھے، تو نعیم اور نسیم وغیرہ بھائی، یہ بھی بھائی وہیں تھے اس وقت، تو نعیم بھی ساتھ بیٹھا وہ کھانا کھا رہا تھا، تو نعیم نے کہا کہ حضور میں نے ایک رویا دیکھی ہے، کیا تعبیر ہے؟ تو ہم نے کیا دیکھا ہے؟ نعیم نے کہا میں نے دیکھا میں مچھلی پکڑی ہے، چھوٹی تھی کہ بڑی تھی؟ انہوں نے کہا چھوٹی تھی، اور تم امتحان والا تو نہیں دیکھے آئے کوئی؟ انہوں نے کہا ہاں میں دیکھ آیا ہوں۔ تم فیل ہو گئے ہو۔ ہم حیران رہ گئے کہ یہ سوال رویا کیا، سوال کیا، اس کا کیا تعلق تھا؟ تو حضرت مسلم موعود نے فرمایا کہ بڑی مچھلی ایک ایسے غم کی نشانی ہوتی ہے جو اگل دیتی ہے وہ، چونکہ اس لیے وقتی صدمہ اور اس سے نجات، اور چھوٹی مچھلی جو کھا لے اس کو اگلتی نہیں، اس لیے ایسا صدمہ جو پہنچ گیا۔ اور مچھلی اس کے علاوہ نعمتوں کی بھی تعبیر ہے، مگر حالات کے مطابق ہوگا۔ اسی لیے آپ نے یہ سوال کیا پہلے اس سے کہ تم کو امتحان وغیرہ تو نہیں دے کے آئے؟ میں نے کہا ہاتھ میں کہا پھر تم فیل ہو، اور واقعہ تو فیل ہو گیا، حالانکہ خود بڑے خوش فہمی میں تھا کہ بڑے اچھا میرے پرچے ہوئے، اچھے پرچے ہوئے ہیں۔ تو یہ ایک ایسا فن ہے جس کو محض مکینیکلی سیکھا جا نہیں سکتا، مگر کچھ نہ کچھ مطالعہ سے فائدہ ضرور پہنچ جاتا ہے۔ اب مچھلی میں فوائد بھی ہیں، روحانی علامت بھی ہے۔ جب عیسائیت کی مدت ختم ہوئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کشف میں، جس کا قرآن کریم میں ذکر ہے رویا میں، اس کو اس طرح دیکھا کہ مچھلی مجمع البحرین پہ چھوڑ کے نکل گئی ہے، روحانی خوراک تھی، تو اس کا مطلب تھا کہ ان کی روحانیت ختم ہو گئی ہے اب۔ اور چونکہ عیسائی مچھلی پکڑنے والے ہی تھے اکثر جو حضرت مسیح کے ساتھی بنے، اس لیے ان کو مچھلی سے مثال دینا کہ ان کی مچھلی نکل گئی بہت ہی پیاری مثال ہے۔ اور یہ کشف تھا، لیکن کشف کی بھی رویا کی طرح تعبیر ہوتی ہے۔ تو مراد یہ تھی کہ وہ بحر آ گیا جو محمد رسول اللہ علیہ وسلم کا بحر تھا، اور تمہارا دور ختم، اور تمہاری روحانی مچھلی چلی گئی، یعنی تم تو بے شک آگے بڑھ جاؤ گے، سفر تمہارا آگے ہو سکتا ہے لیکن بغیر روحانی غذا کے ہوگا۔ تو تعبیرات کا جو معاملہ ہے وہ کافی وسیع ہے، اور وسیع نظر سے اس کے سارے پہلوؤں پر غور ہوتے رہنا چاہیے۔ اور فرمائیے۔ میرا سوال ہے مکسڈ شادیوں کے بارے، جو مختلف قوموں کے شادیاں جو ہوتی ہیں، انٹر میرجز کو کہتے ہیں۔ یورپ میں تو کافی ایسے ایگزامپلز ہیں جہاں پہ یورپین احمدیوں نے جو پنجابی یا جو ایشیا کے جو احمدی ان کے ساتھ کافی مکس میرجز ہیں،